न्यू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। भी है इस्लाम में तो जरूरी है कि भैया एक दूसरे से जानकारी लो। आवाज नहीं समझ। तुम जानते आवाज इको हो रहा है। अच्छा जी बोलिए। हाँ आवाज आ रही है? वही बोल रहा था। आप क्लियर आ रही है? हाँ फरमाइए। क्या बात हो रही थी मिलादुल नबी के बारे में? हाँ तो उसका दलील के बारे में दलील देना था। तो हाँ तो ये मिलादुल नबी के मामले में एतराज क्या है आपका? कोई एतराज नहीं। कोई एतराज नहीं तो फिर दलील कैसे मांगिएगा? जब अपने देखिए बच्चे दलील का घर में अपने बच्चे का जन्मदिन मनाते हैं। कौन? हम लोग अपने बच्चे का जन्मदिन मनाते हैं। एकदम शुक्राना के तौर पे मना सकते हैं। शुक्राना के तौर पर। हाँ तो बिल्कुल। ये है कि हाँ देखिए तो किसी मतलब चीज पर क्या होता है ना, सुनिए मेरा बात सुनिए। किसी चीज कुफ्फार, हर चीज में कुफ्फार को मत लीजिए, वरना कुफ्फार से बहुत सारी चीजों में मुशाबियत होती है, यानी हर चीज से मुशाबियत होती है। अब बताइए कुफ्फार भी मुंह से खाना खाता, आप भी मुंह से खाना खाते, तो मुशाबियत हुई? नहीं वो तो दूसरी चीज है। क्यों दूसरी चीज? यही चीज है ना, कुफ्फार से तकलीफ है, ये तकलीफ में आता है। हाँ तो हर चीज में क्या है ना कि कुफ्फारों मुशरिकीन की मुशाबियत मत देखिए। एक हदीस शरीफ आपको बता रहे हैं, सबको मुसलमान बना, सबको ईमान वाला बना दे। सुनिए पूरी बात सुनिए। देखिए मुशाबियत की बात है ना, अल्लाह की मेरी इबादत के लिए अल्लाह ने बनाया इंसान को अपनी इबादत के लिए ना। अब उसने वो सबको बना दिया। आप बोल देते अगर हम बोले थे है। हाँ बोलिए। हम बोले जैसे आपने मुशाबियत की बात की ना, तो अगर कोई काफिर और मुशरिक अगर कोई अच्छा काम कर ले ना, अच्छा अमल वो अगर कर रहा है, अच्छा काम कर रहा है, कोई भी अच्छा जायज काम जो जिसमें शरीयत के नजदीक वो हराम शिरक नहीं है, तो उसको आप कर सकते हैं। ईमान नहीं, वो मुसलमान नहीं। एक बात बताइए, यहूदी जो है, यहूदी नहीं है। आप मेरी बात तो सुनिए, यहूदी जो है वो इस्लाम में है? नहीं है। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए थे तो आपने देखा यहूदी जो है वो 10वीं का रोजा रख रहे हैं। बेशक हाँ। ठीक है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि आप ये रोजा क्यों रख रहे हो? तो उसने फरमाया कि इस दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन से आजादी दिलवाई। मतलब कौन? हाँ ठीक है। तो फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि, हाँ सुनिए पूरी बात सुनिए। हम ज्यादा हक है। हाँ आप ही बोलिए फिर हम बोलेंगे। नहीं अब आप बोलिए। हाँ तो अब मेरी बात पूरी कंप्लीट हो जाने दीजिए, उसके बाद आप बोलिएगा। तो फिर अल्लाह के पहले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फिर तो मेरा ज्यादा हक है कि हम तुमसे बढ़ चढ़ के रोजा रखें। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूद व नसारा जो उस वक्त रोजा रख रहे थे 10वीं की, हालांकि अल्लाह की तरफ से हुक्म नहीं आया था, लेकिन चूंकि वो यहूदी रख रहे थे और उसकी रखने की वजह अच्छी थी, इस वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10वीं का रोजा रखे और रखने का हुक्म दिए। तो फिर यहाँ पर यहूद व नसारा की मुशाबियत नहीं थी। नहीं तो एक दिन नहीं बोले दो रखो। अच्छा ठीक है, हम आपको इसकी भी बात बताएंगे, इसकी बात भी बता रहे हम। लेकिन इसमें अरे हजरत पहली बात सुन लीजिए, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूद व नसारा के अच्छे अमल को रखने के बावजूद भी रखा, तो अब उससे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया वो एक दिन रखते थे, हम 2 दिन रखेंगे, यानी और अच्छे से मनाएंगे। हाँ तो फिर अब यहूद व नसारा ने रोजा रखा, अब उसी दिन जिस दिन यहूद व नसारा ने रखा हुजूर और कोई दिन रख सकते थे? ठीक है, एक हफ्ता बाद रख सकते थे, तो पहले तो हुक्म नहीं था ना। नहीं तो फिर अब यहूद व नसारा ने वो अच्छा अमल किया, तो उस अच्छे अमल को करना हुजूर ने बता दिया कि अगर कोई गैर अच्छा अमल कर रहा है जो कुरान और शरीयत के खिलाफ नहीं है तो वो हम कर सकते हैं और बढ़ चढ़ के कर सकते हैं। तो अब अगर आप कहेंगे मुशाबियत हो जाएगी, ये यही साबित हो रही है ना। कहाँ से साबित हो रही है? तो हजूर ने कहा था ना। अच्छा इस फेल से की 40 साल जिंदगी, ठीक है, नबुवत से पहले की है। अब देखिए आपका जो है ना, अब देखिए अब आपका टॉपिक जो चेंज हो गया। नहीं एक सेकंड हम बता रहे हैं, ये जो इसको नबी मतलब 12 रबीउल से मत जोड़िए, ये मुशाबा ये हजूर ने नहीं 12 रबीउल शरीफ से इस चीज को हम नहीं जोड़ रहे हैं, हम इस चीज को जोड़ रहे हैं कि आपके सवाल और एतराज पे जोड़ रहे हैं कि आपने एतराज किया कि भैया जो गैरों की मुशाबियत होगी वो हम करेंगे वो गलत हो जाएगा, कुफ्फार मुशरिकीन की मुशाबियत गलत हो जाएगी। तो भैया कुफ्फार मुशरिक यहूदियों की वो क्या नाम है मुशाबियत तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। हाँ तो फिर तो आपका ये एतराज जो है तो गलत और बातिल ना साबित हुआ। कहाँ बातिल हुआ? 10वीं का रोजा नहीं ना है, जब वो नबी ने तो कहा, लेकिन नबी ने अपने आप ईद मिलादुल नबी के बारे में हम जवाब ही नहीं दे रहे आपको।
یعنی آپ ابھی تک نہ میری باتوں کو سمجھ پائے، نہ ہی ہم نے جو حدیث شریف پیش کیا وہ سمجھ پائے، نہ ہی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فعل کے بارے میں جو معاملات حل ہو رہے ہیں وہ بھی سمجھ نہیں پا رہے آپ۔ یہاں پر آپ نے اعتراض میلاد النبی پہ نہیں، آپ نے مشابہت سے کیا تھا، اس لیے مشابہت سے میں نے آپ کو یہ جواب دیا کہ مشابہت میں اگر کوئی غیر مسلم، اگر یہود و نصارہ بھی اگر کوئی اچھا فعل اچھا عمل کرتا ہے جو قرآن و حدیث کے خلاف نہیں ہو، جو شریعت مصطفیٰ کے خلاف نہیں ہو، تو وہ عمل ہم کر سکتے ہیں۔ اگر وہ ایک کرتا ہے تو ہم ڈبل کر سکتے ہیں، بڑھ کر کے۔ اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فعل سے ان کی سنت کی ثابت ہے۔ یہ فعل جب حضور تھے تب کی بات۔ اب دیکھیے ہم جو بات بولے نا، سنیے، ہم جو قانون پیش کیے نا، نہیں ٹھیک ہے، ایک کمپلیٹ ہونے دیجیے 2 منٹ، پھر بتائیے گا آپ۔ دیکھیے یہاں کیا ہے نا کہ ہم ایک دم سیدھا طور پہ جو اصول آپ نے بتایا تھا کہ غیروں کی مشابہت سے جو چیز ممنوع اور حرام ہو جاتی ہے، وہ سیدھا چیز ہم حدیث شریف سے آپ کو ثابت کر دی ہے۔ اب نہیں ماننے والی بات وہ آپ کے اوپر ہے۔ اب اگر ہم بول دیں کہ دیکھیے آسمان نیلا ہے، سنیے میری بات، اب ہم سامنے بولے آسمان نیلا ہے اور آپ کہیں کہ نہیں پیلا ہے، ہم نہیں مانیں گے نیلا ہے، تو پھر وہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے۔ آپ کے حساب سے تو ہم نہیں چلیں گے نا، نہیں آپ کے ساتھ تو شریعت چلے گی۔ نہیں، میرے حساب سے چلنا ہے نا، آپ کے حساب سے چلنا ہے، جو شریعت کہے گا اس کے ساتھ چلنا ہے۔ ہاں، ہم جو کہتے ہیں یہ دین نہیں ہے، قرآن کہتا ہے وہ دین ہے، ٹھیک ہے، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے وہ دین ہے۔ یہ بالکل حضور کے وقت کا دور تھا، سنیے پہلے، ٹھیک ہے، جب حضور کے وقت کا دور تھا اس ٹائم میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا جی، یہاں یہود نصارہ ایسے کر رہے ہیں ہاں تو ان کو وہ چیز پسند آئی۔ ہاں، ابھی اگر یعنی یہ یہود و معاملہ نصارہ ہوگا، کا عمل دین میں نہیں ہے، لیکن اچھا عمل تھا تو حضور نے اپنایا۔ یہ حضور کے وقت کی بات ہے، ابھی کی بات کر رہا ہوں میں، ابھی کے دور کی بات کر رہا ہوں۔ یہ ہم لوگ جب چھوٹے چھوٹے تھے، اس قدر جتنا ابھی جو شور غل ہوتا ہے نا 12 ریڈیو، وہ اس وقت نہیں تھا۔ یہ مشاہدہ نہیں کر رہا ہوں، یہ حقیقت بیان کر رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، تو اچھا ایک بات بتائیے، ایک بات بتائیے، ہاں ٹھیک ہے بولیے، اب آپ تو بولیے، ہم کو تو بولنے دیجیے، چلیے بولیے، ٹھیک ہے۔ کہ حضور کے وقت کی حیات کی وقت کی بات ہے، ہاں ٹھیک ہے، مدینہ تشریف لے گئے، ہجرت کر گئے، اس ٹائم کے وقت کی، تب حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیکھا تو دیکھ کے مشاہدہ کیا اور اس نے مطلب اپنے ایمان والے کو بتایا، ہم نے اپنے امتی کو بتایا کہ بھائی ایک روزے نہیں 2 روزے رکھو۔ اب ان کی یہ بتانے سے کیا ثابت ہو رہی ہے؟ یہ ثابت یہ ہو رہی کہ وہ اس دور کا تھا، کیا اس دور اب کے دور میں ابھی اگر کوئی آپ ابھی کیوں رکھ رہے روزہ؟ ایک سیکنڈ حضرت، ایک سیکنڈ، فرمائیے، کفار اگر کوئی اچھا عمل کرتا ہے دین سے ثابت ہوتا ہے تو آپ کیا کیجیے گا، اس کے اوپر عمل کیجیے گا، آپ ایک دم کریں گے، کیسے کیجیے گا؟ بہت سارا ہے دلائل یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے تو ڈائریکٹ کہہ دیا کہ دین اسلام یہ پسند دین ہے، تو میری بات سنیے گا تب نا، آپ سوال کریں سننے سارے دین کو باطل کر دیا۔ ہاں، تو یہاں پر یہ دین کو باطل کرنا پسند کرنے میں بات ہی نہیں ہو رہی ہے نا، اتنی کتاب، تینوں کتاب کو رد کر دیا گیا، ہاں ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، تین کتاب میں آپ کسی بھی کتاب کا قرآن چھوڑ کے اس پہ عمل کیجیے گا؟ نہیں کیجیے گا، تو سارے کو رد کر دیا گیا کہ یہ سب ختم ہو گئی، اب اس کی کوئی دلیل نہیں چلے گی، وہ چلے گا قرآن۔ لیکن وہ تینوں کتاب پہ ایمان رکھنا بھی ہے۔ ارے ہم کہاں کہہ رہے ہیں اس کی بات، ہاں ایمان تو رکھنا ہے، ہاں ایمان تینوں کتاب پہ رکھنا ہے، تمام انبیاء کرام کو ماننا ہے، لیکن ان کی شریعت منسوخ ہو گئی، رد نہیں کر دی، ان کی جو شریعت کی منسوخ ہو گئی ہے، اس کو شریعت کو رد ہی کر دیا، اس کو شریعت جو ہے وہ شریعت اب نہیں ہے، اب یہ شریعت آئی ہے۔ شریعت کو چھوڑ کے اگر دوسری شریعت آپ استعمال کیجیے گا تو دیکھیے رد کرنا الگ چیز ہوتی ہے، کسی چیز کا رد کرنا یعنی کسی برائی کا رد کرنا الگ چیز ہوتا ہے، لیکن کسی چیز کو منسوخ کرنا الگ چیز ہوتی ہے۔ دیکھیے تورات میں زبور میں جو چیز حلال تھی اس میں تو حرام بھی ہے قرآن میں، ہاں تو کیا بولیے گا ابھی تو رد کس کو کرتی ہے؟ اسی کو نہیں، تو اس میں یعنی آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ نماز بھی پڑھے ہیں، اچھا وہ تو ہم کو مانے میں اس شریعت میں چھوڑیے ٹاپک پر بات آئیں گے، تو حضرت ہم تو ٹاپک کی بات کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن آپ جو اتنا گھمائے ہوئے ٹائم نہیں ہم گھما نہیں، آپ گھماتے ہیں، مطلب یہی بات ہوتی ہے نا کہ آپ لوگ بات گھماتے بہت پوائنٹ پہ نہیں کرتے ہیں، کہ قرآن اور حدیث سے ثابت کر دیتے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جشن منایا اپنی میلاد کا، ٹھیک ہے، بھی کریں گے انشاءاللہ، ہم بڑھ چڑھ کے کریں گے، آپ سے زیادہ بڑھ کے کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلی چیز آپ یہ بتائیے، 40 سالہ زندگی، پہلے میرا سوال سن لیے، حضور کی 40 سالہ زندگی نمبر، دیکھیے یہ آپ کا سوال نہیں ہے، آپ کی پوری جماعت وہابیہ کا سوال ہے جو ہم لوگ الحمدللہ یاد ہو گیا۔ دیکھیے آپ سوال پیدا کرنے والے، آپ کی صلاحیت ہی نہیں کہ آپ سوال پیدا کر سکے، ہم سوال پیدا کیسے نہیں کریں گے؟ آپ کو اندھی تکلیف کرتے ہیں، اپنے مولویوں کی اندھی تکلیف کر رہے ہیں، ایک سوال کرتا ہے پورا آدمی لے کے ڈھونڈنے لگتا ہے۔ حضرت نہیں حضرت ایک سیکنڈ، ناراض ہونے کی بات نہیں ہے، ناراض کی بات نہیں ہے، ہم ناراض نہیں کر رہے ہیں، ناراض نہیں، بس ہوئی ہے
आराम से। नहीं, आप बोले ना मैं सवाल कर रहा हूँ, आप सवाल नहीं कर रहे हैं, आपके मौलवी ने जो सवाल निकाला वो आप कर रहे हैं। लाहौल नहीं, यही बात है, हमने उसको कहा था। हाँ, उससे पूछ लीजिए, ये आप अभी बोल रहे हैं ना, हमने उससे कह दिया क्या? जहन में एक सवाल है, ये सवाल का जवाब दे। आपके जहन में ये सवाल कब आया? आप बोलिए वहाबियत का जवाब, लाहौल वाला। अब मेरी बात सुनिए, ये सवाल कब आया? हमने कहा था कि एक सुनिए, अब हम उसकी मिसाल दे रहे हैं। अब मिसाल पे मत दीजिए, पॉइंट पे छोड़िए, कैसे नहीं उतर जाएगा। आप अच्छा, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत विदा, हाँ, तकरीर आपने सुनी, तो उस वक्त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूल गए थे क्या? नौज़ुबिल्लाह, क्या चीज भूल गए हाँ, थे? मेरी मिलाद मनाना। हाँ, अच्छा, यानी कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताया तो फिर वो नहीं मना सकते हम? आपको शरीयत का उसूल मालूम है? शरीयत का उसूल आपको मालूम है? मुकम्मल हो गया, ठीक है, दीन मुकम्मल हो गया, ठीक है, और सारे को कह दिया कि भाई आप तुम लोग गवाह हो, ठीक है, तो सब तो गवाह थे भाई। उस वक्त क्या उन लोग नौज़ुबिल्लाह दीन कमजोर था, या दीन के बारे में, या हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नौज़ुबिल्लाह अल्लाह माफ करे कि उनको पता नहीं था? हैं, बताइए तो ये कहाँ जा रहे हैं हम लोग? जरा सा दिल पे एक मिनट आप बोलिए, अब आप बोले ना बताइए, तो बताइए तो दीजिए हजरत। सुन्नियत नहीं, कैसे बताइए? अरे आप तो सवाल कर रहे हैं, आप बोले बताइए तो फिर आप हो जा रहे हैं। चारों साहबा में किसी ने मनाया, बता दीजिए। ठीक है, चलिए। साहबा के बाद ताबा किसी ने मनाया, ठीक है, बता दीजिए। और और इनके बाद सबा ताबाई ना है, बता दीजिए। कोई चीज उठा के बता दीजिए। ठीक है, चलिए अब बताइए। हो गया ना? अब ये बताइए आप किस सिलसिला यानी किस फिरका से बात करते हैं? किस फिरका से ताल्लुकात रखते हैं? अहले हदीस, देवबंदी, शिया, कादियानी? कोई फिरका नहीं आपका। तो इसका मतलब ये है कि आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस शरीफ का इनकार करते हैं कि हुजूर ने फरमाया कि बड़ी जमात के साथ रहो, जो इस जमात से अलग हुआ वो जहन्नम की आग में जाएगा। तो आप यानी जमात से अलग हो गए, कुछ जहन्नम में साबित हो रहे हैं। रसूल जिसने अल्लाह की इताअत किया, जिसने रसूल की इताअत नहीं की, वो मुसलमान नहीं, इस्लाम नहीं। तो अतिउल्लाह व अतिउर रसूल के साथ उलिल अम्र मिनकुम भी है, ये वाली आयत पढ़िए ना, पूरी पढ़िए। हाँ, जिसने कौन सा यकून, देखिए आप लोग आधी आयत पढ़ते हैं, कौन है भाई? ये कौन सा कौन है? अल्लाह है ना, है। लेकिन फिर टॉपिक से ना बहुत भटक रहे हैं, आप इधर उधर भटक रहे हैं। आप पहले पूरी सवाल का जवाब सुनिए, वो सवाल का जवाब दे, आप जवाब सुनिए। आप एकदम बीच में आप एक लफ्ज भी नहीं बोलिएगा। हाँ, अब मेरी बात सुनिए। आपने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हुज्जतुल विदा में जो बता दिए, फरमा दिए, अगर मिलादुन नबी मनाना भी होता तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता देते, ठीक है? नहीं बताए तो माज़अल्लाह हमारे मुताबिक अब प्यारे क्या हुजूर भूल गए थे? क्या सहाबी रसूल ने मनाया? नहीं मनाया। ताबईन ने मनाया? नहीं मनाया, वगैरह वगैरह, फलाना फलाना आपने जो दलील पेश की। आपको शरीयत का उसूल मालूम है कि क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम जो चीज को ना करे वो नाजायज वो हराम हो जाती है शरीयत में? ऐसी कोई हदीस शरीफ है आपके पास? क्या चीज के बारे में? अगर जो अमल या जो काम अल्लाह और उसके रसूल कौन सा, हाँ, मना कर दिया, वहाँ हुक्म होनी चाहिए। मना कर दिया मतलब हुक्म होनी चाहिए। तो आप एक आप कह रहे ना मना जो होगा तो वो हराम हो जाएगी, तो एक बार मिलादुन नबी पर मना की एक हदीस शरीफ पेश कर दीजिए। या अल्लाह, जिस चीज का कोई ताल्लुक ही नहीं था तो क्यों बताएंगे कि मत करो? अब देखिए तजाद आपकी बात से, आप अपने उसूल से भाग रहे हैं। तजाद नहीं, जब चीज था ही नहीं, एक चीज है ही नहीं, उसके बारे में क्यों सोचेंगे हम? अभी आपने कहा, अब जवाब देने दीजिए, जवाब देने रोक रहे हैं, एक सेकंड, हम आप तो हमेशा रोक ही रहे। अभी ये इतना जो हो रहा है, इसी वजह से सवाल उठाना। भाई नहीं होता तो कोई सवाल थोड़ी उठाता। अच्छा था पहले, 20 साल पहले कहाँ था? सुनिए 20 साल बाद मुसलमान हुआ। सब सुनिए मेरी बात सुनिए। ये जो आप रास्ते में, आप पहले मेरी बात सुनिए ना। देखिए ये ऐतराज कहाँ से शुरू हुआ हम आपको बता रहे हैं। मिलाद कहाँ है शुरू हुआ वो अभी रहने दीजिए, वो हम दलील पेश करेंगे। ऐतराज कहाँ से शुरू हुआ वो बता दें आपको। हाँ, ऐतराज कहाँ से शुरू हुआ? जो 600 हिजरी में, 600 हिजरी के बाद शुरू हुआ, यानी अल्हम्दुलिल्लाह इतना एक्सेप्ट कर रहे हैं। सुनिए, अल्हम्दुलिल्लाह इतना एक्सेप्ट कर रहे हैं। नहीं 600 हिजरी से पहले क्या मुसलमान नहीं थे जो ये बनाते थे? 2 मिनट रुक जाइए हुजूर, 2 मिनट रुक जाइए। अच्छा हाँ, बोलिए। अभी आपने कहा कि 600 हिजरी से मिलादुन नबी मनाना शुरू हुआ। आप कलकत्ता भी आइए ना। अरे कलकत्ता छोड़िए, हम आएंगे, कलकत्ता भी मिलेंगे। अरे फोन सुनिए तो, अभी आपने कहा अल्हम्दुलिल्लाह कि मिलादुन नबी मनाना 600 हिजरी से शुरू हुआ। 600 हिजरी, हाँ वही 600 हिजरी से शुरू हुआ। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस बात से आप खुद मान रहे हैं, इस बात को खुद आप तस्लीम कर रहे हैं कि मिलादुन नबी जो है आज नहीं हुआ, या फिर बरेली शरीफ से। अरे वो तो सुनिए तो पूरी बात सुनिए, तो आप जवाब नहीं सुनते, खाली एतराज करके बकबक करेंगे, नहीं चलेगा। अगर समझना चाहते हैं तो आप जवाब तो दे ही नहीं पा रहे आप तो।
یعنی کہ ایک بھی تو جواب آپ میرے کو ابھی تک بولنے کا موقع نہیں دیا اور آپ کہہ رہے ہو جواب نہیں دے پا رہے ہیں. اللہ کیا آپ ہی بولیے، میں آپ ایک دم خاموش رہیے. الحمدللہ ثم الحمدللہ آپ نے اس چیز کا خود اعتراف کیا کہ آپ نے کہا میلاد النبی 600 ہجری سے شروع ہوا. ٹھیک ہے، یعنی اب ہم کو 600 ہجری سے لے کے اب تک اس چیز کا پروف نہیں دینا ہے کہ میلاد النبی ابھی ہم لوگ کیا نام ہے کچھ سال سے منا رہے، جیسا کہ آپ نے کہا کہ ہم لوگ جب بچپن میں تھے تو اتنا میلاد النبی نہیں منایا جاتا تھا. لیکن ایک طرح آپ خود بول رہے کہ 600 سال سے منایا جا رہا ہے، تقریباً ابھی 1400 کچھ سال چل رہا ہے. ابھی کتنا چل رہا ہے؟ 1400 کچھ نا، یعنی 800 سال سے میلاد النبی منایا جا رہا. ٹھیک ہے 800. لیکن ابھی اس بات کو ہم آپ کی جھوٹ ثابت کر دے رہے. الحمدللہ آپ نے کہا 600 ہجری سے میلاد النبی شروع ہوا. محدث ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جو 510 ہجری کے محدث ہے، یاد رہے محدث ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو؟ محدث ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جو 510 ہجری کے محدث ہے، آپ کے دعوے کے خلاف، کیونکہ آپ کا دعوت 600 ہجری کا ہے، محدث ابن جوزی 500 ہجری کے ہے. آپ نے 2 کتاب لکھی میلاد النبی پر، المولود العروس ایک کتاب، دوسرا الميلاد النبویہ. ٹھیک ہے، یہ 2 کتاب لکھی. اس میں آپ محدث ابن جوزی جو 500 ہجری کے محدث ہے وہ فرماتے ہیں جیسے ہی میلاد النبی کا چاند نظر آتا ہے، اہل عرب، ہندوستان نہیں، کلکتہ نہیں، جمشید پور والے نہیں، اہل عرب مدینہ شریف کے، اہل مدینہ، مدینہ منورہ کے لوگ، ملک شام و یمن اور تمام ممالک کے لوگ خوشیاں منانا شروع کر دیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اس دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ ہوئی. اور اس رات 12 ربیع النور شریف کے ہر رات کو عید سے بڑھ کر منایا کرتے تھے. کون لکھ رہا ہے؟ محدث ابن جوزی. کیا فرما رہے مسلمان؟ یہاں پہ ان قدم کی دلال کیا ہے؟ کیا دلال؟ پوری بات سن لیجیے، پوری بات سن لیجیے حضرت، تھوڑا تشخیص دیجیے. آپ نے اعتراض کیا، اب جواب دینے دیجیے. تو محدث ابن جوزی، محدث کس کو کہا جاتا ہے؟ جو کم سے کم 1 لاکھ حدیث شریف کا حافظ ہو. کتنے لاکھ؟ کم سے کم 40,000. کم سے کم 1 لاکھ حدیث شریف کا حافظ ہو، وہ حافظ الحدیث ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو محدث ابن جوزی کم سے کم 1 لاکھ حدیث، ان کو نہ جانے تقریباً 2 لاکھ 2.5 لاکھ کتنے لاکھ حدیث شریف تو وہ محدث ہے، وہ سرف صالحین ہے. ٹھیک ہے، اکابرین امت ہے، اور وہ 560 ہجری کے محدث ہے. آپ نے کیا کتاب لکھی المولود العروس میں کہ ہمیشہ سے مسلمان، یہاں کافر منافق، ٹھیک ہے، خارجی اس کا استعمال نہیں کیا کیونکہ خارجی آج بھی نہیں مناتے ہیں. کیا فرمایا آپ نے؟ ہمیشہ سے مسلمان عید میلاد النبی جب سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی 12 ربیع الاول کا چاند نظر آتا ہے ہر رات کو عید سے بڑھ کر منایا کرتے ہیں. اور اس رات خوشی منانے کے سبب اللہ رب العزت ان کو اپنی رحمت بھرے جنتوں میں داخل فرمائے گا اور ان کے تمام مصائب اور تمام جو مرادیں ہیں اس کو پوری فرمائے گا. جو اس رات حضور کی ولادت پہ 1 درہم خرچہ کرے گا اللہ پاک اس کے بدل میں 10 درہم عطا فرمائے گا. کون لکھ رہا؟ محدث ابن جوزی لکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، اب جب آپ یہ والی بات لکھیں اس کے بعد کون اعتراض کیا؟ کسی نے اعتراض نہیں کیا، سب متفق تھے اس پر. پھر لاسٹ میں محدث ابن جوزی کے بعد محدثین نے لکھا، ملا علی قاری نے لکھا بھی 1000 ہجری کے ہے. آپ نے فرمایا اپنی کتاب کا نام ہے، کتاب کا نام میرے کو اس وقت ذہن میں نہیں آ رہا ہے. ارے حضرت بخاری کے حافظ ہے یہ لوگ، بخاری کے حافظ ہے. آپ ایک بات بتائیے، بخاری، امام بخاری کا پورا نام بتائیے کیا ہے؟ امام بخاری کا پورا نام کیا ہے؟ نہیں، امام بخاری کا، آپ بخاری شریف کا حوالہ مان رہے ہیں نا، آپ امام بخاری کا پورا نام بتائیے. بخاری صاحب کا، ہم بخاری کی کتاب کا بتا رہے ہیں کہ بخاری میں کس کتاب کا ہے، کس کتاب میں ہے. آپ امام بخاری کا پورا نام بتائیے نا پہلے. نہیں، ہم تو نام تھوڑی نام مت پوچھیے. نہیں پوچھیے، نہیں معلوم آپ کو. جس کو امام بخاری کا پورا نام نہیں معلوم ہے وہ محدث ابن جوزی جو لاکھوں حدیث شریف کے حافظ ہے اس پر اعتراض کرنے چلا ہے. شرم آنی چاہیے آپ کو. محمد بن اسماعیل کیا بخاری کا کس کو نام نہیں معلوم ہوگا؟ تو ابھی آپ بولے مت پوچھیے مجھ کو. محمد بن عبداللہ بن اسماعیل بخاری کی کس کتاب، بخاری میں کس کتاب میں ہے؟ ہاں اس کا ذکر بتائیے میرے سامنے میں. اچھا ایک بات بتائیے، ایک اصول چلے یہاں پر یہ بھی ہم آپ کو اور سمجھا دیتے ہیں. ابھی میرے پاس حوالہ الحمدللہ تقریباً سینکڑوں کتاب کا ہے، لیکن آپ ایک ہی کتاب کا حوالہ سنیں. بخاری، مسلم، ترمذی، ٹھیک ہے، جو مسند حدیثیں ہیں ان کی آپ اس کی دلائل مانگیے گا. ٹھیک ہے، بخاری شریف مسلم شریف سے چاہیے. تو ہم ایک چیز آپ سے پوچھ رہے سوال کہ بخاری شریف میں بیٹھ کر استنجا کرنے کی ایک بھی حدیث شریف ہے؟ کس کی؟ بخاری شریف میں بیٹھ کر استنجا کرنے کی ایک بھی حدیث شریف ہے؟ یا اللہ کہاں گھما دے رہا بھیا. ارے حضرت آپ کو بخاری سے دلیل چاہیے نا. تو بھیا بخاری میلاد النبی کی اگر حدیث شریف نہیں ہے تو پھر بخاری شریف میں بیٹھ کے استنجا کرنے کی بھی حدیث شریف نہیں ہے. اللہ اکبر. اور بخاری میں آپ کا خود عمل نہیں ہے.
कैसे अमल का बात छोड़िए ना, बैठते अच्छा, हैं नहीं कि अरे क्यों? हजूर ने करके दिखाया ना। अरे है भैया, तो बुखारी साबित कीजिए। अरे हाँ, क्या आपको दिखाया करके हुजूर, बैठ कर सिंजा करना आपको बैठ करके दिखाए हुजूर। सहाबा को दिखाना। हाँ, अरे सहाबा को देता, हमको क्या तो सहाबा को दिखाए तो कहाँ पड़ेगा? आज हम लोग जिस दौर से गुजर रहे हाँ, हैं, हमको एक्सप्लेनेशन नहीं चाहिए, मिसाल नहीं चाहिए, हमको दलील चाहिए। आपने जो मुतालबा किया बुखारी में दिखाओ, बुखारी में बैठ के सिंजा करने की एक हदीस शरीफ दिखाइए। मेरा बात सुनिए ना, हमको बात नहीं सुनना, आप बुखारी से एक हदीस शरीफ पेश कीजिए। हजूर ने कहा था कि सहाबा से कि मेरे बाद तुम लोग जितने भी सहाबा हैं सब वो करने के बाद अभी का जो दौर होगा। देखिए आप जो उसूल पेश कर रहे, देखिए आप जो उसूल पेश कर रहे मुझे बिना देखे, मुझे बिना देखे जो ईमान लाए वो उससे अच्छे होंगे। हाँ, तो यानी सहाबा से अच्छे आप हो गए। इस हदीस शरीफ का मतलब आपने कहा देखे ईमान लाया, आपने ये बात देखिए उन लोग का दौर तो सुनहरा दौर था। सुनिए अभी आपने दलील पेश किया कि अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, सकता है फिर आप सुनते नहीं, खाली बोलते हैं। अरे यार बोल तो आप ही रहे हैं। आपने कहा कि हुजूर ने फरमाया, नहीं पहले दलाल मांग रहे हैं, आप दलाल नहीं कर रहे। आप जो यहाँ बकवास कीजिएगा उसके बारे में तो जवाब देना होगा हजरत आपको। आपने क्या कहा? आप बकवास कर रहे हैं, हम कहाँ बकवास? आपने कहा कि हुजूर ने फरमाया कि तुमसे बाद यानी सहाबा के बाद जो आएंगे, जो बिना देखे मुझ पर ईमान लाएंगे, वो तुमसे अच्छे होंगे। तो यानी सहाबा से अफजल नहीं है वो अच्छा दौर होगा। मतलब सोच लो कि जो जिसने देखा, यानी सहाबा से अच्छा दौर होगा। नहीं, सहाबा का दौर तो सुनहरा दौर है। तो फिर सहाबा का दौर हम लोग कहाँ से लगा अपने आप को? आप तो बात को समझ नहीं पा रहे हैं। हाँ, तो समझ नहीं पा रहे, आप अल्फाज को और इस्तेमाल कर रहे हैं। समझ रहे हैं, आपका दिमाग गया हुआ है। ये रिकॉर्डिंग हुई है कि आपने क्या इस्तेमाल किया है, कौन सा लफ्ज इस्तेमाल किया है। आपको स्टॉप कीजिए यहाँ से, आप आगे बुखारी शरीफ पे। आपका दिमाग आप चला जा रहा, आपका दिमाग वहाबियत। नहीं, अभी वहाबियत का पूरा ऑपरेशन होगा। सुनिए, अगर आपको नहीं, वहाबियत की बात नहीं है। मेरा बात सुनिए, मेरी बात। आपको अगर नॉलेज है तो क्या मेरी गुस्ताखी हुई कि मैं आपसे इल्म हासिल करूं? नहीं, बिल्कुल सही है। अगर आप मुझे कुछ नहीं मालूम है या आपको नहीं मालूम है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, लेकिन जो कानून और जो उसूल आप अपनी तरफ से बना रहे हैं तो वो गलत उसूल बना रहे हैं ना। आपको शरीयत का जो उसूल है उससे बात करके चलना होगा ना। नहीं, आप अगर सपोज कीजिए कहीं तबलीग करने गए, हाँ, तो क्या वहाँ पर वो आप छुपिएगा? वहाँ पर तबलीग हो गया, वहाँ पर सामने वाले इंसान को हम बताएंगे कि भैया आप जो उसूल से मुझसे मुतालबा कर रहे हैं, या आपका उसूल जो है खुद साख्ता बनाया हुआ, ये खुद उसूल बिदात है। सही है। जो आप उसूल बना रहे हो ना, ये खुद बिदाती उसूल है आपका। अगर आप कह रहे कि जो बुखारी में वो हम मानेंगे, नहीं चलेगा ना। आपने कहा बुखारी में मुझे दिखाइए, तो बुखारी में खुद आपका अमल नहीं है। बुखारी में 4 हदीस शरीफ बाबुल इस्तिंजा में खड़े होकर इस्तिंजा किए थे, खड़े होकर इस्तिंजा करने की बाबुल इस्तिंजा में पूरे बुखारी में 4 हदीस शरीफ है। फिर पूरे बुखारी में बैठ के इस्तिंजा करने की एक भी हदीस शरीफ नहीं है, लेकिन पूरा अहले हदीस जो है वो बैठ के इस्तिंजा करता है। बुखारी के खिलाफ अमल क्या सोचिए आप? बरेलवी देखिए, देवबंदी। तो हम सिर्फ बुखारी नहीं मानते ना हजरत, हम तो पूरे जखीरे हदीस को मानते हैं। हाँ, नहीं, जो हदीस को रद्द कर दिया गया उसको मानिएगा। कौन से हदीस शरीफ को रद्द कर दिया गया? खड़े होकर सिंजा करने की हदीस शरीफ को रद्द कर दिया गया, यानी बुखारी के हदीस को रद्द कर दिया गया है, इसलिए आप बैठे रहते हैं। काहे के लिए रद्द कर दिया जाएगा? वाह, उस टाइम का हालात वैसे ऐसी है, वो देखा उन्होंने। तो बैठकर आपने क्यों नहीं, फिर बैठे क्यों कर रहे हैं? बुखारी फिर अमल क्यों नहीं आपका? इससे ये मालूम चला कि आप खुद बुखारी हदीस बुखारी का मुतालबा करते हैं, लेकिन बुखारी पे अमल नहीं करते हैं। वाह, तो थोड़ी है, ऐसे ही है ना। टॉपिक देखिए, हम उसूल पे बात कर रहे हैं, टॉपिक हम नहीं घुमा रहे हैं। आप जो मुझसे मुतालबा कर रहे हैं ना, जिस उसूल से, हम आपके उसूल पे आपको जवाब दे रहे हैं। नहीं, कहाँ जवाब दे रहा? हम तो आ रहे हैं। आप कह रहे बुखारी दिखाओ, बुखारी है मिलादुल नबी दिखाओ, हम कहते हैं बुखारी है बैठ के सिंजा करने की भी हदीस शरीफ नहीं है। बुखारी में बगैर जूता पहन के नमाज पढ़ने की भी हदीस शरीफ नहीं है। पूरा अहले हदीस बगैर जूता पहन के नमाज पढ़ता है। ये मेरा फोन क्या करता है, मत देखिए। हम अरे हजरत क्यों? अगर आप मुझ पर एतराज कर रहे हैं कि बुखारी के खिलाफ आपका अमल है, बुखारी में हदीस शरीफ नहीं है, तो भैया हम तो आपसे पूछेंगे, आपका दामन पकड़ेंगे ना, आपका खुद अमल तो बुखारी के खिलाफ है। नहीं है, मेरा एतराज क्या है कि अगर है सही तो हमको कीजिए ना, हम भी करेंगे भाई। हम नमाज में सीना पे आप हाथ बांध के नमाज पढ़ते, पूरी बुखारी में सीना पे हाथ बांध के नमाज पढ़ने की हदीस नहीं है। अब पूरी बुखारी तो छोड़ दीजिए, पूरे से हिस्सा संभाल लीजिएगा, सीना पे हाथ बांधने की एक भी सही हदीस नहीं है। एक भी सही है, चलिए सही हदीस शरीफ है। उधर मत जाइए, अभी नमाज की तरफ। हाँ, नमाज की तरफ नहीं जा रहे, आपको जवाब दे रहे हैं। नहीं, कहाँ जवाब दे रहे, हम तो जवाब। तो यानी कि अब आपका ये उसूल खराब हो गया ना कि हमको सिर्फ बुखारी में दिखाओ। क्या मतलब? यानी आपका जो उसूल था बुखारी मुस्लिम में दिखाओ, इससे तो आप रुजू कर रहे हैं ना भाई। अगर मान लिया हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मतलब कहते ना भाई कि हाँ मेरा मतलब देखिए हजरत, ये आप अपने तरफ से एतराज नहीं कर रहे, ये आपको जो ब्रेन वॉश किया गया है ना आगे से सामने वाला,
وہ آپ کو بتا دیا بخاری میں جو رہے گا ماننا ہے، حالانکہ وہ آپ کو یہ چیز نہیں بتایا کہ بخاری میں بیٹھ کے استنجا کرنے کی حدیث شریف بھی نہیں ہے نا. آپ کو وہ بندہ نہیں بتایا کہ بھائی بخاری کا مطالبہ تو کرتے ہیں لیکن ہمارا خود ہر عمل بخاری کے مطابق نہیں ہے. یہ چیز تو نہیں بتایا نا آپ کو. اب جیسے آپ کھڑے ہو کے استنجا نہیں کرتے، بخاری میں 4 حدیث شریف کھڑے ہو کے استنجا کر لی کی ہے. آپ جاتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، جوتا پہن کے نماز نہیں پڑھتے کیونکہ بخاری شریف میں جوتا پہن کے نماز پڑھنے کی حدیث شریف ہے. جوتا اتار کے نماز پڑھتے ہیں، پوری بخاری بغیر جوتا کے نماز پڑھنے کی حدیث شریف نہیں ہے. آپ سینہ پہ ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتے ہیں، سینہ پہ ہاتھ باندھنے کی ایک بھی حدیث شریف نہیں ہے بخاری شریف میں، مسلم شریف میں نہیں ہے، ترمذی میں نہیں ہے، ابو داؤد میں نہیں ہے، سنن نسائی میں نہیں ہے، ابن ماجہ میں نہیں ہے، مسند ابن شہاب میں نہیں ہے. ذکر نہیں ہے میلاد النبی منائیں گے، ہم منائیں گے آپ کو، ہم دلیل دیں گے ابھی منانے کی، لیکن ہم آپ کے اصول کا رد کر رہے ہیں نا کہ آپ ویسا اصول کیوں بتاتے ہیں جس اصول پہ خود آپ کا عمل نہیں ہے. میرا سنیے، میرا بات سنیے، میرا اصول دین نہیں ہو سکتا. ہاں تو یہ چیز آپ مانے نا کہ آپ کا اصول دین نہیں ہے، آپ کا اصول دین کے خلاف ہے. نہیں ہو سکتا کسی کا بھی. تو یعنی الحمدللہ اس بات کو آپ تسلیم کریے نا کہ آپ کا اصول دین نہیں ہے، یعنی آپ کا اصول دین کے خلاف ہے. نہیں، اگر اس کا اصول دین کے مشاہدہ ہوتا ہے تو وہ دین ہے. دیکھیے سب سے بڑی بات سنیے، میری بات سنیے، سب سے کیا ہوتا ہے نا معاملہ کہ اگر ہم سے سوال کیا جاتا ہے نا تو ہم سیدھا دلیل کا جواب دینے کے پیچھے بھاگ جاتے ہیں، ہم سامنے والے سے سوال نہیں کرتے ہیں. اب ہم کیا ہے کہ اگر سامنے والے کی جو جہالت بڑی سوال ہوتی ہے نا تو اس کے سوال پر بھی اعتراض اٹھتا ہے. کی بات نہیں. اب جیسے آپ نے جو مطالبہ کیا وہ سارا مطالبہ آپ خود مان لیجیے وہ غلط ہے. مطلب آپ نے کہا نا بخاری میں دکھاؤ، بخاری میں آپ کا عمل نہیں، مسلم میں دکھاؤ، مسلم میں آپ کا عمل نہیں، ترمذی میں دکھاؤ، ترمذی میں آپ کا عمل نہیں. وہ عمل سے ہم سے اس سے مطلب ان سب چیز سے توبہ کیجیے. ہم نے سوال کیا بھیا میرا. اب میرا عمل سنیے کیا ہے، میلاد النبی پہ میرا دلائل آپ سنیے. اب سنیے چھوڑیے ہٹائیے سب چیز. سنیے، خالی ہم جھنڈا لے کے دوڑ جائیں راستے پر، ہمارا عمل ہے. اچھا ہے کہ ہم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی کہے ہوئے بات پر چلے. اب سنیے ہم اب آپ نے سنیے آپ اتنا سارا بات کرنے کا مطلب میرا مقصد صرف یہ تھا کہ ہم آپ کو آپ کے غلط اصول کو غلط ثابت کریں. الحمدللہ اس بات کو آپ بھی مان لیا ہے. اور جو اس بات آپ جو ریکارڈنگ ہے نا تو آواز آ رہا ہے، ادھر ریکارڈنگ ہو رہا ہے. میری بات سنیے، آپ جو ریکارڈنگ میں ڈالے نا ٹون تو کر رہا ہے، بیپ بیپ مار رہا ہے، تو ریکارڈنگ ادھر سے چالو ہے الحمدللہ. نہیں ڈالا میرا بھائی. اور یہ بات جو ہے نا دوسروں کو بھی سنائیں گے کہ بھیا آپ دیکھ لیجئے وہابیوں کا اصول کیا ہوتا ہے، مطالبہ کیا ہوتا ہے، عمل کیا ہوتا ہے اور دلیل کیا ہوتی ہے ان کی. ٹھیک ہے، وہ خود دیکھ کر سمجھ جائیں گے. اب دوسری بات سنیے، اب سب چیز ختم کیجیے. اب میرا کیا ہے میلاد النبی پہ دلیل وہ سنیے. ہم کیوں مناتے، آپ کے کہاں سے مان رہے ہیں ہم کو مطلب نہیں ہے. آپ ہی کیوں سنیے میری بات، ایک دم الحمدللہ مسلمان حقدار ہے نا، اس لیے ہے ایمان ہے ہم، اس لیے ہم مناتے ہیں. اور سب سے پہلی چیز ہم آپ کو دلیل دینے سے پہلے یہ بتا دیں کہ ہم وہ غلام نہیں ہیں حضور کے جو حضور کی پیدائش پہ خوشی منانے کے لیے دلیل کے محتاج ہو. ٹھیک ہے، اگر کوئی دلیل نہ بھی ہو تب بھی ہم اپنے آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنی جان قربان کریں گے. اس کی دلیل صحابی رسول کی حدیث کی الگ چیز ہے. حضرت سنیے ہم جو اپنا دعویٰ پیش کر رہے ہیں نا ہم آپ کے جیسا دعویٰ اور عمل الگ الگ نہیں ہے، ایک ہی بتا رہے ہیں. اب کیا ہے، اگر دلیل نہیں ہوتی تب بھی ہم حضور کی تعظیم و عظمت میں خوشی مناتے. کیسے؟ صحیح مسلم کی حدیث شریف ہے، صحیح بخاری کی حدیث شریف ہے. عروہ بن مسعود جو ہیں وہ ایمان نہیں لائے تھے، ٹھیک ہے، اور وہ کفار و مشرکین کی طرف سے جو ہے نا ایلچی بنا کے یا کیا بولتے ہو جاسوس بنا کے بھیجا گیا تھا. جاسوس بنا کے، ہاں، کہ جنگ جو ہونے والا ہے دیکھو آخر مسلمان کتنے پاورفل ہے. تو جب وہ مسلمانوں کے یہاں درمیان آیا تو وہ کیا دیکھتا ہے کہ جب بھی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وضو بنانے کے لیے منہ میں پانی لے رہے ہیں اور پانی لینے کے بعد وہ استعمال شدہ پانی کو زمین میں گرا رہے ہیں، تمام صحابی رسول آپس میں لڑ جا رہے ہیں اور اس پانی کو زمین پہ گرنے نہیں دے رہے، اور وہ تمام پانی کو اٹھا کے اپنے چہرے پہ مل لے رہے، اپنے سینے پہ مل لے رہے ہیں. ٹھیک ہے، جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم رتبے مبارک اپنا، ٹھیک ہے، ناک سے جو ہم لوگ کا نکلتا ہے اس کو نیٹا بولتے ہیں، میلا بولتے ہیں، لیکن سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ الفاظ استعمال کر دے گا آدمی تو کافی ہو جائے گا، کیونکہ ان کی شان بہت ہی بلند بالا ہے. تو رتبے مبارک سے حضور اگر پھینکتے زمین پہ، تمام صحابہ اس کو اپنے ہاتھوں میں لے لیتے، زمین پہ گرنے نہیں دیتے، اپنے چہرے پہ مل لیتے، اپنے جسم و جسمانیت میں لگا لیتے تھے. ٹھیک ہے، اور یہ دلیل اس کا حکم نہ اللہ نے دیا تھا انہیں، نہ اللہ کے رسول نے دیا تھا کہ یہ عمل کرو، لیکن وہ عشق محبت میں کیے صحابی رسول نے، اور یہ عشق و محبت میں کر کے ہم غلاموں کو بتا دیے کہ حضور کی غلامی کے لیے کوئی عمل کرنے کے لیے، حضور کی محبت میں کوئی عمل کرنے کے لیے دلیل مت دیکھو، حضور کی تعظیم و محبت دیکھو. تو اس لیے الحمدللہ ہاں یہ الگ چیز ہے. ہاں یہ غلط چیز ہے، محبت ہے. ہاں یہ محبت مان رہے نا. تو ہم بھی حضور کی پیدائش پہ خوشی منا کے الحمدللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ سے خوش ہو کے کیا کہتا خوشی
कि आप नमाज छोड़ के दौड़ रहे हैं। कौन नमाज छोड़ेगा? कौन नमाज छोड़ के दौड़ रहे हैं? हम आपको भेजे फोटो। आज सुनिए, झूठ मत बोलिए, झूठ मत बोलिए, तौबा कीजिए। आप पे ये इल्जाम है मुझ पे। नमाज छोड़े कौन मनाया मिलादुन नबी? मतलब कब देखे आप इल्म में रहते हैं? हम मगरिब तो हाँ यहाँ निकला है, असर के टाइम में निकला था। एक मिनट, कुछ अहले हदीस जो सुनिए, कुछ यानी मगरिब के अच्छा एक मिनट आपने कहा कि मिलादुन नबी के वक्त में कुछ लोग वहाँ घूम रहे थे नमाज छोड़ के, ठीक है? तो नमाज छोड़ के सुनिए, तो नमाज छोड़ के यानी वो मिलादुन नबी मनाए, तो यानी नमाज छोड़ के आप भी वो देख रहे थे? नहीं, आप भी नमाज पढ़ने देखे, भीड़ लगा हुआ है। तो आप जा रहे थे नमाज देखने के लिए, वाह। और वो लोग नमाज पढ़ने के लिए नहीं जा रहा था? अरे वो लोग तो जुलूस में निकल रहे थे, वाह। यही बात है। आप इसका मतलब है कि आप बदगुमान मुसलमानों के लिए आप बदगुमानी कर रहे हैं। आप कह रहे हैं तो यही ना, आप कह रहे हैं कि मगरिब का वक्त था, नमाज के वक्त में वो लोग नमाज छोड़ के रोड पे टहल रहा था, जुलूस निकाल रहा था। तो भैया नमाज छोड़ के फिर आप भी खड़ा होकर देख रहे थे? हम खड़ा तो नहीं, तो इसी उसूल से तो आप खुद बेनमाजी साबित हुए। कैसे साबित होगा? हम जा रहे हैं, अगर नजर पड़ गया तो क्या मैं खड़ा हो गया? तो यानी कि आप गुजर रहे, मतलब आप नमाज पढ़ने के लिए जा रहे थे और वो लोग नमाज बेनमाजी अड्डाबाजी कर रहे थे। हाँ, नहीं भाई, इसी को हम लोग जहालत बोलते हैं, इसी को जहालत। नहीं, कि दूसरे के लिए गलत सोचना, अपने बारे में अल्लाह का वली मानना। हाँ, क्या चीज? आप सुनिए, मिलादुन नबी की सुबह बहारा अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मस्जिद में हुई है 3:30 बजे से लेके 4:45 बजे तक, ठीक है? लाइव रिकॉर्डिंग हुआ और उसके बाद फजर की नमाज हुई। फजर की नमाज का हम खुद रिकॉर्डिंग के बाद में, नमाज के बाद दुआ के टाइम पे चप्पल का, और मस्जिद पूरा भरी हुई थी, और इस चीज को हम बोले भी कि जिसकी चप्पल है हमारी मस्जिद में उतनी वहाबियों की आबादी नहीं होगी, और आप कह रहे हैं कि नमाज छोड़ के मनाते हैं। तो ये तो आपका हम पर इल्जाम हुआ। तो अच्छा ना, आप अपने लिए पढ़ रहे हैं, भैया ठीक है, अभी आप बोल रहे हैं पढ़ते हैं तो अच्छा है, लेकिन थोड़ी देर पहले आप कह रहे थे कि नमाज छोड़ के मनाते हैं। तो आप झूठ बांधे ना हम पर। जिसके लिए नहीं, भूल नहीं मान रहा हूँ, जिसके लिए आप झूठ बांधे ना आप रास्ते में निकले हो, उसकी आंखों की ठंडक थी। तो उसकी आंखों की ठंडक अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग अदा की है। ठंडक है तो ये आप हमको बताइएगा, हम गुलामों को बताइए कि नमाज हुजूर की ठंडक है, आपसे बेहतर हम जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मोहब्बत का दावा करना कैसा दावा? कौन सा? आप जिस चीज के लिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वो कर नहीं रहे हो और रास्ते पे दौड़ रहे हो, क्या चीज नहीं कर रही जो हुजूर ने कहा? फिर दूसरा झूठ आप देखिए, एक झूठ से भी आप रुजू नहीं किया, दूसरा झूठ इल्जाम लगा रहे हैं। सुनिए ना, अब आपको हम आंखों देखा हाल में, मुंह से बोला हाल में, आपको डायरेक्ट मुशाहिदा करवाएंगे। हाँ, क्या चीज का? किसी चीज का जब मुशाहिदा मतलब हकीकत कर देंगे। नमाज छोड़ के लोग रोड पे दौड़ रहे हैं, तो यानी हम आपके साथ नमाज छोड़े खड़े हो जाएंगे रोड पे लोगों को देखने के लिए। आप नहीं, आपको क्यों? अरे छोड़िए, आप टॉपिक सुनिए, टॉपिक चाहिए, दलील चाहिए, छोड़िए। देखिए, आप जो है ना ऐसी सी बात कर देते हैं ना कि बात हमको जवाब देने के लिए दूसरा जगह जाना पड़ता है, तो आप कोई ऐसी बात ना करें कि हमारी बात तू। आप ही तो कर रहे हैं, मैं तो कुछ बोल ही नहीं रहा। अरे हजरत, हम ही बोल रहे हैं आपको कि आप लोग नमाज छोड़ के रोड पे दौड़ते हैं। तो आप ही से बोल रहे हैं, हम तो सिर्फ सवाल के मुंतजिर हैं। सवाल देखिए, जवाब के मुंतजिर तो जवाब दीजिए, ठीक है? एक हम आपको हम अपने अमल की एक सबसे बड़ी इश्क की दलील ये पेश कर दी है कि हम वो आशिक नहीं जो दलील के मोहताज हो, ठीक है? हम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, सुनिए ना हजरत, जमीला तो खत्म हो गया, लेकिन दलील भी है। हम एक बात बता रहे कि दलील नहीं होती तब भी हम मनाते, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बेशुमार दलाइल है। ठीक है, मतलब हाँ, बस आप यहाँ पर मुद्दा ही नहीं रहा तो भैया जब है नहीं हम क्या करते? अरे हजरत दलील सुन लीजिए, हजरत दलील भी सुन लीजिए आपके लिए। अब आप बोल ही दिया, आप एतराज करेंगे नहीं करेंगे हमको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हम तो अल्हम्दुलिल्लाह हर साल बढ़ चढ़ के मनाएंगे। आप यही तो आप जो है ना, आप और ये आप नहीं नाराज की बात देखिए, एक सेकंड, अभी आप मेरे क्लास के मैं स्टूडेंट हूँ, आप उस्ताद हैं। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हम एक सेकंड मेरी बात बोली, एक सेकंड हो गया हजरत। अगर हम सुनिए, अगर हम चलिए आप ही बोले, नहीं बोलेंगे। अच्छा बोलिए, आप एक सेकंड बोल रहे ना, तो फिर एक सेकंड बोल के अगर आप 5 सेकंड बोलिएगा तो फिर आप झूठ पे मबनी हो जाएंगे ना। रुतबा दिया कि आप उस्ताद हो, मैं शागिर्द हूँ, तो शागिर्द का क्या फर्क? सबसे बड़ा बात है कि देखिए, आप मुझे उस्ताद मत बोलिए, क्योंकि हम अगर आपका उस्ताद बन जाएगा तो ये मेरे लिए शर्म की बात हो जाएगी कि एक ऐसा शख्स जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान और अज़मत में अगर वो मिलादुन नबी मनाने पर एतराज करता है, उसके हम उस्ताद बनेंगे तो मेरे लिए शर्म की बात है ना। हम इतराज कहाँ से कर रहे हैं? हम कह रहे हैं दलील सुनिएगा या फिर हम फिर फोन रखें, दलील सुन लीजिए। हाँ, तो अब क्या है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान और अज़मत में कोई अमल करने के लिए किसी दलील का होना जरूरी नहीं है। होना क्या जरूरी है? इसको मोहब्बत और वो अमल जायज। अब देखिए, अगर आपको शरीयत का नॉलेज होगा मसला मसाइल का, तो आपको मालूम होगा कि वजू का जो इस्तेमाल शुदा पानी होता है वो मकरूह का हुक्म में आता है।
اس کو آپ استعمال نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. روایتوں میں آتا ہے کہ وہ جو انسان کا جو عزت ہوا ہوا انسان ہوتا ہے وہ مکروہ ہوتا ہے. تو اب جس پانی کو شریعت نے مکروہ قرار دیا ہے، لیکن اس پانی کو صحابی رسول جو ہے اپنے چہرے پہ لگا رہے ہیں، اپنے جسم پہ لگا رہے ہیں، اور یہ عمل کرنے کے لیے ان کے پاس کوئی حدیث بھی نہیں، نہ کوئی قرآن کی آیت ہے، لیکن صحابہ نے کیا. کیوں؟ عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں ڈوب تھے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب بال مبارک تراشوایا کرتے تھے، تمام صحابہ اکرام جو ہے، صحیح مسلم کی حدیث شریف ہے، ٹھیک ہے، ارد گرد گولا بنا کے گھومتے تھے، راؤنڈ مارتے تھے، ٹھیک ہے، اور یہ انتظار میں رہتے تھے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بال مبارک جو ہے تراشی جائے گی، ہم اس کو زمین پہ گرنے نہیں دیں گے، اپنے پاس رکھ لیں گے. آپ بتائیے کسی کے بال کو اپنے پاس رکھنے کا حکم ہے شریعت میں؟ یہ بھائی جان دیکھیے، ناراض مت ہوئیے. ناراض نہیں، ہم اپنی حدیث شریف پیش کر رہے ہیں، ہم اپنی دلیل پیش کر رہے ہیں. سنیے، یہ دلیل نہیں ہو گیا جو ابھی پوری بات سنیں آپ پوری سنیں میری بات، پوری بات. تو اس سے ایک کام کیجیے نا، ایک میرا اور سوال سن لیجیے. ابھی تو ایک سوال کا جواب دے دینے دیجیے الحمدللہ، پھر دوسرا سوال کیجیے گا. ایک سیکنڈ میرا دیکھیے، سوال پر سوال کرنا جہالت ہے. نہیں، سوال کا سوال نہیں ہے، سوال پر سوال کرنا جہالت ہے. تو ہم 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں فجر میں، ہم 2 رکعت فرض نہیں پڑھیں گے، 4 رکعت پڑھ لیں گے، تو کیا ہو جائے گی؟ یہ بدعت سے سیاح ہوگی. واہ واہ واہ، آپ آ گئے بدعت میں. ہاں، بدعت سے سیاح ہوگی. اس کا حکم ہو گیا کہ اس سے آگے نہیں بڑھنا ہے، تو ہم کیوں بڑھیں گے بھائی آگے؟ نہیں، دیکھیے بدعت ابھی آپ غلطی کر رہے ہیں. آپ ہم کہاں غلطی کر رہے ہیں؟ اب پوری بات میری سن لیجیے. آپ نے جو اعتراض کیا ہے اب اس پر بھی سن لیجیے آپ. کی عظمت، ارے عظمت تو ارے حضور پوری بات تو سن لیجیے. آپ نے ابھی یہاں کہا کہ اگر سنت کی وسلم کی عظمت کی سنیے نا، عظمت کے لیے اگر بیٹھیے گا تو ہم لوگ ختم ہو جائیں گے. کیا ختم ہو جائے گا؟ سمندر سوکھ جائے گا حضور کی عظمت کے لیے. تو کہاں ایک آپ میلاد النبی منانے پہ آپ کے پیٹ میں درد ہو رہی ہے، آپ سمندر کیا سکھائیے حضور کی عظمت میں؟ درد ہوگا، ہاں درد ہوگا، حرکات دیکھ کے، جو حرکات. کیا حرکات دیکھ کے آپ کو درد ہو رہا ہے؟ یعنی حضور کی ولادت کو خوشی منانے پر ایک منٹ نہیں منائیے نا میرا باپ. ہاں، یعنی آپ کو حضور کی ولادت کو خوشی منانے پہ تکلیف نہیں ہے؟ تو خوشی کا بھی طریقہ ہوتا ہے. ہاں، تو یعنی آپ کس طریقے کو اچھا جان کر کس طریقے کو غلط مان رہے یہ بتا دیجیے نا، میرے لیے آسانی ہو جائے گا. 30 دن روزے رکھتے ہیں، روزہ رکھنے کے بعد عید کے دن آپ کا ڈھول ٹاکا لے کے گھومیں گے بازار سے، کیا بولیں گے آپ کو شوبھا دے گا، کیا چیز گانا مطلب بجانا کریں گے عید کے دن. گانا کون بجاتا ہے؟ 30 دن روزہ رکھیں گے. ارے ہم اب آپ مثال دو تو اچھی بات ہے، میں مثال دوں تو آپ کو برا لگ جاتا ہے یار. اچھا ایک بات بتائیے، جو آپ گانا بجانے کی بات کر رہے ہیں پھر تو اس کے مطلب آپ شریعت کے خلاف جا رہے ہیں. وجہ یہ ہے، سنیے، ارے آپ کیجیے گا، گانا بجانا حرام ہے، چاہے وہ عید پر ہو، بقرعید پر ہو، یا پھر آئندہ کسی موقع پہ ہو، گانا بجانا حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے. نہیں کوئی بھی ایسا عمل آپ 30 دن آپ نے اتنا عبادت کیا ہے، آخری دن مطلب جس دن آپ، ارے حضرت 30 دن عبادت کیا چھوڑ دیجیے، 30 دن عبادت کر کے گانا بجانا صرف حرام نہیں ہے، بغیر عبادت کیے 30 دن اگر گانا بجا رہا تو حرام ہے. آگے بولیے. وہی کہنے کا مطلب اس چیز کے خلاف ہے، اس چیز کو جاہل سے جاہل آدمی بھی نہیں کرے گا کہ بھائی ہم نے تو اس کے خلاف تو ہم بھی ہیں. دن میں پورا سارا کو رائگا کر دیں، نہیں کرے گا نا. ٹھیک ہے، وہی مقصد کہنے کا. تو یعنی آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میلاد النبی منانا جائز ہے لیکن گانا بجانا غلط ہے. ارے جائز کہاں پر؟ اچھی کا جائز ہی کہے. ہاں تو جو حرکات کرتے ہیں کیا جائز آپ کو اچھا لگے گا؟ اچھا ایک بات بتائیے، آپ کا اعتراض. ایک سیکنڈ، یہ لا الہ الا اللہ یہ ہم لوگ امپورٹ کرتے ہیں چائنا سے. ایسا چیز آپ کو دکھائیں گے نا، آپ کو رونگٹا کھڑا ہو جائے گا. دیکھیے ابھی میلاد النبی کی بات آپ کو شیطان ابلیس ملعون کو اس وقت وسال بتایا بننے پڑی ہے حضور کی ولادت میں سب سے زیادہ تکلیف جو ہے ابلیس کو ہوا تھا. آیت کلمہ لکھا رہتا ہے بدن میں، یہ لٹکا دیتی ہے، یہ گرے گا، یہ کہاں جائے گا نوز؟ اچھا ٹھیک ہے، اس کا گناہ کون بٹورے گا؟ یہ جھنڈا گاڑی میں لٹکا دیتے ہیں، یہ راستے میں ٹانگ دیتے ہیں، یہ جھلا دیتے ہیں. اس پر میرا 2 جواب ہے حضرت، اس پر 2 جواب ہے میرا، سنیے آپ. کوئی جواب نہیں ہے. 2 جواب ہے. کیسے جواب دیں؟ آپ کو علم غیب ہے، آپ کہتے حضور کو علم غیب نہیں ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس کوئی جواب نہیں، مطلب آپ کو علم غیب ہے. نہیں دیجیے جواب. نہیں یہ ہم بتا پھر یہ شرک نہ کر رہے ہیں آپ، کیونکہ آپ کے عقیدے کے مطابق علم غیب رکھنا شرک ہے اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے. آپ یہی دعویٰ نہ کر رہے ہو کہ نہیں آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ کو علم غیب ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، مطلب نہیں. یہ جو بتا رہے ہیں آپ کو کہ یہ حرکات کرتے ہیں، وہ اب آئیے حرکات سے آتے کہ کلمہ کا جو جھنڈا شریف ہے یا پھر بیلون میں کلمہ لکھا ہوا رہتا ہے جو اس کو گراتا ہے اس کو توہین کرتا ہے. اس پر آپ کا اعتراض ہے الحمدللہ. یعنی کہ میلاد النبی کی خوشیاں منانا الگ ہے اور یہ جھنڈے کی توہین کرنا الگ ہے نا.
तो मिलाद बहुत तरीका है भाई ना, बहुत। ठीक है, यानी आपके नजदीक मिलादुन नबी, हाँ गरीबों में हज़रत सल्लल्लाहु की है। आप सुनिए, आप मेरा बात सुनिए, पूरी बात मिस्टूनों में दीजिए, रोजे रखिए। सुनिए, ठीक है, आप सुनिए तो जवाब। घर में खाना नहीं बनाया, सोच के घर में खाना खिलाइए। अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, आप जो कह रहे हैं ना वही चीज हम लोग कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, तो उसमें अल्लाह बरकत देगा। और हुजूर की भी मतलब ये होगा ना कि ये मेरा उम्मत है कि एक भूखे घर वालों को खाना खिला रहा है। तो यही तो करते हैं मिलादुन नबी पे, जिस चीज आप कह रहे हैं यही तो करते हैं, यही सारी चीज। लेकिन आप कलकत्ता आइए, आप मेरी बात से मुत्तफिक हो जाइएगा इंशाअल्लाह। आप सुनिए, इस पर भी जवाब सुन लीजिए, इस पर भी जवाब सुन लीजिए। हम मालूम, ठीक है, आपने कहा कि मिलादुन नबी पे खुशियां मनाना गलत नहीं है, मिलादुन नबी पे खुशियां मनाओ, लेकिन उस तरीके से मनाओ कि गरीबों को खाना दो, भूखों को खाना खिलाओ, किसी को तकलीफ नहीं हो, किसी का दिल आजारी ना हो, ठीक है ना। लेकिन जो ये क्या नाम है परचम लगाते हैं, परचम लगा, हजरत बोलने दीजिए, साथ साथ क्यों बोल रहे हैं। आपने कहा कि परचम लगाते हैं, परचम गिरता है जिसमें कलमा लिखा होता है, तौहीन है, बिल्कुल तौहीन क्या हराम है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलमा का नाम लिखा हुआ अगर कोई शख्स तौहीन करता है, बिल्कुल उसको जूते से मारने चाहिए, और इस चीज का सख्त खिलाफ हम लोग भी है। आप मिलादुन नबी दूसरे पर एतराज कर रहे हैं। मिलादुन नबी सल्फ सालिहीन और अइम्मा इकराम और मुहद्दिसीन ने मनाया, तो जो उन्होंने मनाया वो जायज तरीका है, उस पर हम चलते हैं। हम कैसे मनाते हैं हम आपको बता रहे हैं। कल सुबह बहारा की है, उससे एक दिन पहले, जैसे मिलादुन नबी 12वीं तारीख को है, तो 11वीं तारीख को हम लोग 100 से 150 पैकेट हम लोग करते हैं कच्चा बिरयानी का आइटम। कच्चा चिकन रहता है उसमें, कच्चा चावल रहता है, कच्चा टोटल मसाला रहता है, ठीक है। हम लोग उस पैकेट को हर उस गरीब के घर में पहुंचाने की कोशिश करते हैं जो बेचारा गयूर मुसलमान है, रात को भूखा सो जाता है लेकिन भीख नहीं मांगता है, क्योंकि मांगने वाले शख्स तो हर जगह से खा लेते हैं। हम आपको फोटो भी भेजेंगे, वीडियो भी भेजेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह रात भर हम लोग पैक किए 2 बजे रात तक, ठीक है। उसके बाद से फिर हम लोग क्या नाम है मिलादुन नबी में हुजूर की आमद और विलादत के वक्त, शुभ शादी के वक्त शामिल हुए और फिर सलातो-सलाम हुजूर के बारे में पेश किए। तो जैसा आपने कहा कि ऐसे आप मिलादुन नबी मनाइए, अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे ही तो हम मनाते हैं और ऐसे ही को जायज समझते हैं। झंडे की तौहीन करने को हम थोड़ी जायज समझते हैं। अरे आप नहीं करते हैं ना तो भैया, अच्छा तो कोई शख्स अगर कर रहा है उसके वजह से मिलादुन नबी गलत है। 1% ऐसे हैं, 1% ऐसे हैं, ठीक है, आप अल्हम्दुलिल्लाह करते होंगे। नहीं, सारे उलमा इकराम ऐसे ही करते हैं। कुछ जाहिल तबके ऐसा करते हैं जिसको शरीयत और दीन का इल्म नहीं है। अब अगर एक एग्जाम्पल, कोई शरीयत में शराब हराम है, इस्लाम में शराब हराम है कि नहीं, ज़नाकारी हराम है कि नहीं, है ना, जुआ खेलना हराम है कि नहीं। लेकिन कुछ मुसलमान जाके शराब खाने में, आप देखिए शराब पी रहा, तो अगर आपका ये उसूल हम ले ले कि भैया कुछ लोगों के करने के बिना पर तमाम सुन्नी मिलादुन नबी में गलत कर रहा है, तो फिर उसके बाद कुछ लोगों के शराब पीने की वजह से आप बोलिए पूरा आलम इस्लाम और मुसलमान शराबी है, नहीं ना। तो जो शराब पी रहा वो गलत कर रहा, उसके वजह से इस्लाम गलत नहीं है, क्योंकि इस्लाम ने शराब के खिलाफ खुद हुक्म लगा दिया है। तो जब इस्लाम शराब को हराम कह दिया और उसके पीने वाले से बरी हो गया, वैसे ही हम मिलादुन नबी पे तौहीन करने वाले पे हुक्म हराम लगाते हैं, इससे हम बरी है इससे। तो जब इस तरह से आप शराब पीने की वजह से आप तमाम मुसलमान और आलम इस्लाम को गलत नहीं बोल सकते, तो फिर यहाँ पर आप मिलादुन नबी पे कुछ लोग तौहीन, गुस्ताखी, डीजे गाना बजाते हैं जिसके खिलाफ हम खुद है, उसके वजह से आप मिलादुन नबी को गलत कैसे बोल सकते हैं। नहीं, हम तो गलत नहीं बोल रहे हैं भाई। अब सुनिए, देखिए हजरत, यहाँ पर ये बहस की बात छोड़िए, हटाइए, जो बहस मत होगा, मेरी बात सुनिए। हम मिलादुन नबी क्यों मनाते हैं, आपको रिफरेंस दे रहे हैं। इसलिए आप इमाम जलालुद्दीन सूती रहमतुल्लाह तआला अलैह की किताब पढ़िए, खसाइसुल कुबरा, 2 जिल्दों में ये किताब है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास किताब मौजूद है, ठीक है। आप बोलिएगा तो वीडियो कॉल में दिखाएंगे भी, वीडियो कॉल में पढ़ाएंगे भी आपको, ठीक है। अल खसाइसुल कुबरा में इमाम जलालुद्दीन सूती रहमतुल्लाह तआला अलैह हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारका के बारे में बताते हैं। क्या बताते हैं? आप कहते हैं कि हुजूर की विलादत पे खुशी, देखिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कैसे खुशी मनाई थी विलादत मुबारका पे। अब देखिए, जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारका का महीना आया, इमाम अबू नुईम रहमतुल्लाह तआला अलैह हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास की रिवायत नकल फरमाते हैं, और ये कौन फरमा रहा है? सहाबी रसूल। और सहाबी रसूल कौन बताया? अल्लाह के प्यारे रसूल। जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विलादत मुबारका का महीना आया, ये हदीस शरीफ पढ़ रहा हूँ मैं आपके सामने, और इमाम जलालुद्दीन वो शख्सियत है जिनको बेदारी के आलम में, नींद और ख्वाब के आलम में नहीं, बेदारी के आलम में जागते हुए 70 मरतबा हुजूर की ज़ियारत हुई है। वो इमाम जलालुद्दीन सूती इतने बड़े आशिक रसूल जिनको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 70 मरतबा जागते हुए अपने दीदार कराए हैं, ठीक है, जिनको तमाम अहले हदीस भी मानती है, देवबंदी भी मानती है, हम लोग तो अल्हम्दुलिल्लाह मानते ही हैं। वो खसाइसुल कुबरा में लिखते हैं कि जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का वक्त आया
تو اللہ رب العزت نے فرشتوں جبریل امی کو حکم دیا کہ جنت کے تمام دروازے کھول دو، اور تمام فرشتوں کو حکم دیا کہ وہاں حاضر ہو جاؤ. اور پھر اللہ رب العزت نے 70,000 حوروں کو ہوا میں کھڑا کر دیا اور کہا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اور آمد پر ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کرو. بولے کہ جب حضور کی ولادت مبارکہ کا وقت آیا، اتنا اہتمام اللہ نے کسی نبی کو بھیجنے کے وقت نہیں کیا جتنا اہتمام اللہ رب العزت نے اپنے پیارے محبوب کو بھیجنے کے وقت کیا. اور پھر اللہ رب العزت نے تمام حوروں کو حکم دے دیا کہ آپس میں مبارکباد دو اور حضور کے میرے محبوب کے استقبال میں کھڑے رہو. پھر امام خصائص الکبریٰ میں امام جلال الدین سیوطی لکھتے ہیں، حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ تمام پہاڑ فخر سے بلند ہو گئے. حضور کی ولادت پر جو زمین کے پہاڑ تھے، تمام پہاڑ فخر سے بلند ہو گئے، خوشی سے کہ میرے آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں. بولتے ہیں کہ دریا میں جو ہے، پانیوں میں، سمندروں میں یہ طوفان یعنی کہ توانائی آ گئی. تمام جو کیا مچھلی دریائی جانور ہے وہ آپس میں ایک دوسرے کو مبارکباد دینے لگ گئے ہیں. شیاطین مردود، شیطان کو اللہ رب العزت نے تیز دھارے اور تیز رفتار والے پانیوں کے بیچ میں الٹا لٹکا دیا، اور دیگر شیاطین کے چیلوں کو بھی اللہ رب العزت نے جنجیروں میں جکڑ دیا. پھر اللہ رب العزت نے حکم دیا فرشتوں کو کہ جاؤ میرے محبوب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر مبارکباد پیش کرو. پھر اللہ رب العزت نے حضور کی ولادت مبارکہ پر ہر آسمان میں ایک یاقوت کا کیا بولتے ہیں ایک پلر ہر آسمان میں اللہ رب العزت نے قائم فرمایا، جس کی وجہ سے پورا آسمان منور ہو گیا. ابھی ہم تھوڑا سا لائٹ لگا کے بستی منور کرتے تو لوگ ہم پر اعتراض کرتے. اللہ رب العزت نے تو اس وقت ایک آسمان سے دوسرے آسمان کے درمیان تقریباً 500 سال کا سفر ہے. پیدل اگر انسان 500 سال چلے گا تو ایک آسمان سے دوسرے آسمان کا ڈسٹینس اور گیپ ہے. تو اللہ رب العزت 7 ستون، ساتوں آسمان پہ ایک ستون لگا دیا، جس سے پورا آسمان منور ہو گیا. پھر امام ابو نعیم فرماتے ہیں اسی خصائص الکبریٰ میں کہ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج ہو گئے تو اللہ رب العزت، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج ہو گئے تو معراج کی رات اس ستون کو دیکھا تو آپ کو بتایا گیا کہ یہ ستون اللہ رب العزت نے آپ کی ولادت کی خوشی میں آسمان پہ نصب کر دیا ہے. اور یہ جو ستون ہے بہت ہی زیادہ فضیلت اور بہت ہی زیادہ شان رکھتا ہے. پھر اللہ رب العزت نے تمام اہل زمین کے عورتوں کو یہ حکم دے دیا کہ تم سب پورے سال بھر بیٹا جنو، کوئی ایک بھی بیٹی کی ولادت نہیں ہوگی. کیوں؟ کیونکہ اس وقت بیٹی کا ولادت ہونا ایک بہت بڑا ظلم مانا جاتا تھا اور بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا. تو اللہ رب العزت یہ نہیں چاہتا تھا کہ میرے محبوب کی ولادت کے وقت میں کوئی بھی بیٹی دفن کر دی جائے، کوئی کسی کے اوپر بھی ظلم کیا جائے. تو اللہ رب العزت نے یہ تحفے میں تمام عالم دنیا کی عورتوں کو بیٹا ہی بیٹا نصیب فرمایا، سمجھے. اور پھر بہت ساری خوشیاں منائی گئی. جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تو حضرت آمنہ فرماتی ہیں کہ تمام ستارے میرے گھر کے سامنے اتنے قریب آ گئے کہ لگا کہ مجھ پر گر پڑیں گے. تو یہ حضور کی ولادت کی بات ہے کہ اس نے تمام ستارے کو اللہ رب العزت نے کہاں جمع کر دیا؟ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان مبارک پر، اور اتنا نیچے کر دیا کہ ان کو لگا کہ اب یہ ہم پر گر پڑیں گے. تو اب بتائیے آسمان کو ولادت مصطفیٰ کے وقت میں کس نے سجایا؟ پوری بات سنیے. تو اتنے سارے جو ستاروں کو اللہ رب العزت نے حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پہ سجا دیا، جو کمکمے لگا دی، جو اللہ رب العزت کی شان شان تھی. ہماری تو اوقات نہیں کہ ہم ستارے سجائیں اس لیے، لیکن ہم حضور کی آمد پہ کمکمے لگاتے ہیں، لائٹ سجاتے ہیں، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ پر تمام فرشتے مبارکباد دیتے ہوئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں تو اس وقت ایک ایسا نور ظاہر ہوتا ہے. حضرت آمنہ فرماتی ہیں کہ میں عرب شریف میں رہ کر ملک شام کے محلات کو دیکھ لیے. ملک شام سوچیے کہاں ہے، شام کے محل کو دیکھ لیے. تو حضور کی ولادت کے وقت میں اللہ رب العزت نے وہ نور دیا کہ پورا اندھیرا جو ہے روشن میں تبدیل ہو گیا. تو ہم لوگ پھر اگر روشنی لگاتے ہیں، لائٹ لگا دیں تو پھر ہم پر کیوں اعتراض کیا جاتا ہے؟ اللہ نے خوشی میں کیا محبوب کی، ہم بھی اللہ کے پیارے محبوب کی خوشی میں کر رہے ہیں. اچھی بات ہے. تو پھر اس چیز پر ہم پر اعتراض کیوں ہوتا ہے؟ رب نے خوشی میں کیا، ہم بھی خوشی میں کر رہے ہیں. تو رب کی خوشی نے ایک بار منایا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں نہیں منایا؟ یہی تو میرا صرف سوال ہے. ہاں اب میری بات ہونے کے بعد بھی آپ لوگ کر رہے ہیں بھائی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم ابھی کہاں کر رہے ہیں حضرت، پھر آپ ابھی کر رہے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں نہیں منایا؟ آپ پھر غلط بول رہے ہیں. آپ نے کہا اپنا افضل اتنا افضل چیز حضرت بھول کیوں جاتے ہیں؟ ٹھیک ہے.
معاذ اللہ آپ کے مطابق اگر حضور نے کیا، سنیے یہ آپ کی جو بے ادبی ہے حضور کے بارے میں کہ اگر حضور نے نہیں کیا تو آپ جیسے بدزبان انسان کہتے کہ حضور کیوں بھول گئے. یہ ہمارے جیسے انسان کی یہ حجت نہیں کہ ہم حضور کے بارے میں یہ شان استعمال کریں. وہ تو بہت ایسی چیز ہے جو حضور نے نہیں کیا، جبکہ حضور نے منع کیا جو آج وہابی کر رہا ہے. کوئی چیز ایسی نہیں. ابو داؤد کی حدیث شریف میں کہ حضور بات نہیں ہے. آپ کی مثال آپ جو دے دیے نا تو اس پر بھی دلیل سن لیجیے. ہم کہیں اور جواب دے رہے تھے لیکن آپ کہیں اور ٹریک گھما دیے، لیکن اس پر بھی جواب دینا ضروری